गज दे फड़े ने पर बस दा कोई नहीं, बस प्याते नक नक डूब जाए। पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के लेजेंड फिल्मी विलन जिसने पंजाबी फिल्म इंडस्ट्री को मुल्क की टॉप इंडस्ट्री बनाने में अहम किरदार अदा किया, ऐसा विलन जो अपनी फिल्म में हीरो पर हावी नजर आता, जनाब मुस्तफा कुरैशी साहब। फिर बड़ा ही पछताएगा, असी ते हमेशा नकल मार के ते कुसन मार के इम्तिहान पास कीता। मुस्तफा कुरैशी ने अपनी एक ख्वाहिश का इजहार किया, वो इजहार है कि जब वो इस दुनिया से चले जाएं तो उन्हें अब्दुल्ला शाह गाजी के मजार के अहाते में दफन किया जाए। वहां दफन होने की एक वजह तो औलिया अल्लाह से मोहब्बत है, जबकि दूसरी वजह यह है कि मुस्तफा कुरैशी की अहलिया रूबीना कुरैशी भी वहां दफन है। वो अपनी बीवी के पहलू में दफन होना चाहते हैं। पहली बात कि अल्लाह पाक मुस्तफा कुरैशी साहब को सेहत तंदुरुस्ती और लंबी जिंदगी अता करे, लेकिन मौत बरहक है, हर जीरू को आनी है। हर जानदार जो इस दुनिया में पैदा होता है उसने एक दिन अपनी असल जिंदगी की जानब वापस लौटना है। तो मुस्तफा कुरैशी साहब चाहते हैं कि अब्दुल्ला शाह गाजी के दरबार के अहाते में दफन हो, और दूसरी वजह उनकी जिंदगी के साथी रूबीना कुरैशी है। मुस्तफा कुरैशी और रूबीना कुरैशी दोनों एक दूसरे से बेहद मोहब्बत और अकीदत रखते थे। वो फिल्मी विलन जो अपनी फिल्मों में रोबदार शख्सियत के तौर पर देखा जाता था, जो वहशत की अलामत बना करता था, लेकिन जब उसकी बीवी दुनिया छोड़कर गई तो वो खुद पर काबू ना रख सका। बच्चों की तरह अपने बेटे के गले लगकर रोता रहा और बेटा अपने वालिद को हौसला देता रहा। मुस्तफा कुरैशी साहब मरने के बाद भी अपनी बीवी के साथ रहना चाहते हैं। अल्लाह पाक इन दोनों को जन्नत का साथी बनाए। मुस्तफा कुरैशी साहब मरने के बाद भी अपनी बीवी के साथ रहना चाहते हैं। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक इन दोनों को जन्नत का भी एक दूसरे का साथी बनाए। लेकिन आपको हैरान कर देने वाली बात से आगाह करेंगे, जब मुस्तफा कुरैशी ने वहां दफन होने की ख्वाहिश का इजहार किया और महकमा औकाफ से राब्ता किया गया ताकि वो अपनी बीवी के पहलू में अपनी जगह को मुख्तस करवा सके, तो महकमा औकाफ की जानब से कब्र की उस जगह की कीमत मांगी गई, और वो कीमत भी लाखों में। पाकिस्तान के इस अजीम फनकार से 5 लाख रुपए का मुतालबा किया गया कि अगर वो वहां अपनी जगह रखवाना चाहते हैं तो उन्हें सरकार के खाते में 5 लाख रुपए अदा करना होंगे, फिर उनको एक कब्र की जगह मिलेगी, वरना नहीं। ये बात लगती तो बहुत ही अजीबोगरीब है, लेकिन इसको समझने की जरूरत है। जब मुस्तफा कुरैशी साहब की अहलिया रूबीना कुरैशी उनकी ख्वाहिश के मुताबिक वहां दफन करने के लिए मुतलका महकमे से राब्ता किया गया, तब भी महकमा औकाफ ने 5 लाख रुपए का मुतालबा किया था, जिस पर कुरैशी साहब ने अपने जाती ताल्लुकात का इस्तेमाल करते हुए तब वो जगह मुफ्त ले ली। लेकिन उस वक्त वो 5 लाख महकमा कल्चर ने महकमा औकाफ को अपने बजट से अदा किए, तब रूबीना कुरैशी को वहां दफन करने की इजाजत मिली। लेकिन अब जबकि कुरैशी साहब खुद भी वहां दफन होना चाहते हैं, एक बार फिर महकमा औकाफ की जानब से 5 लाख रुपए का मुतालबा किया गया। लेकिन इस बार चूंकि कुरैशी साहब खुद के लिए अपनी जगह मुख्तस करवाना चाहते हैं और माशाल्लाह अभी वो हयात भी हैं, तो शायद उन्हें इस बार 5 लाख रुपए एडवांस अदा करना पड़े। सोचने वाली बात है कि दोस्तों, अब्दुल्ला शाह गाजी के मजार में दफन होने के लिए इस कदर भारी रकम का मुतालबा क्यों किया जाता है? पहली बात, मेरा ये खुद का अकीदा है कि तमाम जमीन अल्लाह की है और अल्लाह की जमीन पाक है। इंसान कहीं भी दफन हो जाए तो उसे अपने अमाल का हिसाब देना होगा। लेकिन अगर लोगों की औलिया अल्लाह से अकीदत की बात की जाए तो लोग अब्दुल्ला शाह गाजी के मजार के अहाते में दफन होना इसलिए चाहते हैं क्योंकि अब्दुल्ला शाह गाजी बहुत बड़े बुजुर्ग गुजरे और लोग समझते हैं कि वहां रहमतों का नज़ूल होता है और वहां दफन होने की वजह से उनकी बख्शिश हो जाएगी। ये उनका अकीदा और ईमान है। यही वजह है कि सिंध में हर कोई चाहता है कि अब्दुल्ला शाह गाजी के मजार में दफन हुआ जाए, जैसे डॉक्टर आमर लियाकत हुसैन साहब भी वहां दफन है। इसके अलावा उमर शरीफ साहब की कब्र भी वहीं पर है। ऐसे में तमाम फनकार जो औलिया अल्लाह को मानते हैं, उनसे अकीदत रखते हैं, वो सब के सब यही चाहते हैं कि अब्दुल्ला शाह गाजी के दरबार में दफन हुआ जाए। ना सिर्फ फनकार बल्कि जितने भी मालदार लोग, हत्ता कि गरीब लोगों की भी ख्वाहिश यही है। जैसे कि आप जानते हैं कि सिंध की आबादी करोड़ों में है, तो वहां चंद 100 या चंद हजार लोगों को दफन किया जा सकता है, लेकिन पूरा सिंध वहां पर दफन नहीं हो सकता। इसलिए महकमा औकाफ ने इसकी तादाद को कम करने के लिए या जगह की गुंजाइश को समझते हुए 5 लाख रुपए इस वजह से रखे हैं ताकि कम से कम लोग वहां पर दफन हो। अगर किसी की ख्वाहिश है वहां दफन होने की तो उसे फिर 5 लाख रुपए अदा करना होंगे। यही वजह है कि मुस्तफा कुरैशी साहब से भी 5 लाख रुपए का मुतालबा किया गया। लेकिन कुरैशी साहब पाकिस्तान के लेजेंड फनकार हैं जो प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस अवार्ड होल्डर हैं। हुकूमत वक्त या मुतलका महकमों को चाहिए
کہ قریشی صاحب کی اس خواہش کو بغیر کسی معاوضے کے منظور کیا جائے۔ قریشی صاحب کی پیدائش حیدرآباد کی ہے، جو 1938 کو وہاں پیدا ہوئے۔ قریشی صاحب نے قرآن پاک کا ترجمہ تفسیر کر رکھا ہے۔ 60 کی دہائی میں انڈسٹری میں انٹر ہوئے، ریڈیو سے کیریئر کی شروعات کی تھی، پھر ٹی وی ڈراموں کی جانب آ گئے اور اس کے بعد فلموں کا رخ کیا۔ 1966 کی فلم آقا دریا بن رہی تھی تو اس کی شوٹنگ دیکھنے اسٹوڈیو چلے گئے۔ وہاں رضا میر کیمرہ مین سے ملاقات ہوئی۔ مصطفیٰ قریشی کی پرسنالٹی کو دیکھتے ہوئے اس نے قریشی صاحب کو اس کی آنے والی فلم لاکھوں میں ایک میں بطور ولن آفر کی، جسے قریشی صاحب نے فوری قبول کر لیا اور یوں پہلی فلم لاکھوں میں ایک ریلیز ہوئی۔ اس فلم میں بطور ولن کام کیا، فلموں میں کام کیا۔ اس کے بعد پنجابی فلموں سے آفر آئیں۔ پہلے تو انکار کر دیا کیونکہ پنجابی زبان نہیں آتی تھی، لیکن پھر رضامندی ظاہر کر پہلی پنجابی فلم کا نام تھا چار خون دے پیاسے اور پہلی ہی فلم باکس آفس پر ہٹ ہو گئی۔ اس کے بعد قریشی صاحب نے باقاعدہ پنجابی سیکھی، سلطان راہی کے ساتھ جوڑی مشہور ہونے لگی۔ راہی صاحب بہت لاؤڈ بولتے تھے جبکہ مصطفیٰ قریشی صاحب بہت دھیما بولنے کی وجہ یہ تھی کہ مصطفیٰ قریشی صاحب کو پنجابی بولنے میں دشواری آتی تھی، لیکن زبان کی دشواری ان کے لیے لکی ثابت ہوئی۔ یہی مصطفیٰ قریشی صاحب کی پہچان بن گئی۔ فلم مولا جٹ نے مصطفیٰ قریشی کو پوری دنیا میں مشہور کر دیا اور انہیں ہمیشہ کے لیے امر کر دیا۔ یہ وہ لڑکا تھا جو مدرسے کا طالب علم تھا، جو بہت ہی مذہبی تھا، جس نے قرآن پاک کا ترجمہ تفسیر کر رکھا تھا، لیکن فلمی دنیا میں آ کر فلموں کا بہترین ولن ثابت ہوا۔ مصطفیٰ قریشی اور سلطان راہی کی جوڑی 26 سال قائم رہی۔ دونوں نے سینکڑوں فلموں میں ایک ساتھ کام کیا۔ فلمی پردے پر جس قدر دونوں ایک دوسرے کے خون کے پیاسے ہوتے تھے، مگر پردہ اسکرین کے پیچھے دونوں بہت ہی اچھے اور جگری یار تھے۔ دونوں ایک دوسرے پر جان چھڑکتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ سلطان راہی کے اس دنیا سے چلے جانے کے بعد مصطفیٰ قریشی نے بھی فلموں کو ہمیشہ کے لیے خیر بات کہہ دیا، کیونکہ قریشی صاحب کے لیے اپنے یار سلطان راہی کے بغیر فلموں میں کام کرنا ناممکن ہو گیا۔ قریشی صاحب ہمیشہ سے انڈین فلموں کی پاکستان میں نمائش کے مخالف رہے۔ قریشی صاحب کو پرائڈ آف پرفارمنس ایوارڈ سمیت پوری دنیا سے درجنوں ایوارڈز مل چکے ہیں۔ تقریباً 500 کے قریب فلموں میں کام کیا۔ فلم مولا جٹ میں نوری نت کے کردار نے ان کو ہمیشہ کے لیے امر کر دیا۔ قریشی صاحب کا تعلق پیپلز پارٹی سے ہے۔ ذوالفقار علی بھٹو کو اپنا لیڈر مانتے تھے اور شہید بی بی بینظیر بھٹو کو اپنی بہن سمجھتے تھے، لیکن جب بینظیر بھٹو اس دنیا سے چلی گئی اور پارٹی کی کمان زرداری صاحب کے ہاتھ میں آ گئی تو قریشی صاحب پیپلز پارٹی سے دور ہو گئے اور تحریک انصاف میں آ گئے۔ عمران خان کو اپنا لیڈر تسلیم کیا اور تحریک انصاف کا علم بلند کیا۔ 1971 میں ریڈیو آرٹسٹ مرحومہ روبینہ قریشی جو سندھی گلوکارہ تھی اسے پسند کیا اور دونوں نے شادی کر دی۔ شادی کے بعد دونوں لاہور شفٹ ہو گئے اور ہمیشہ کے لیے لاہور کے ہو کر رہ گئے۔ دونوں کے 2 بچے ہیں، ایک بیٹا ہے اور ایک بیٹی۔ بیٹا عامر قریشی بھی انڈسٹری کے ساتھ وابستہ ہے۔ دونوں کا یہ ساتھ 51 برس قائم رہا۔ بہت ہی بہترین اور مثالی ازواجی زندگی بسر کی۔ دونوں ایک دوسرے سے بے حد اٹیچ تھے۔ مصطفیٰ قریشی اپنی فیملی کی کامیابی کا سارا کریڈٹ اپنی بیوی روبینہ قریشی کو دیتے ہیں، جبکہ پچھلے سال 13 جولائی 2022 کو روبینہ قریشی اور مصطفیٰ قریشی صاحب کا یہ ساتھ ٹوٹ گیا۔ روبینہ قریشی اس دنیا سے چلی گئی۔ اس ساتھ نے مصطفیٰ قریشی کو بہت ہی غمگین کر دیا۔ وہ اپنے جذبات پر قابو نہ رکھ سکے، اپنی بیوی کو اپنے ہاتھوں سے لحد میں اتارتے وقت خود کے جذبات پر قابو نہ رکھ سکے اور زاروں قطار روتے رہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک روبینہ قریشی کو کروٹ کروٹ جنت عطا کرے اور ان کے تمام گناہ معاف فرمائے اور مصطفیٰ قریشی صاحب کو صحت و تندرستی اور لمبی زندگی عطا کرے۔ دوستو، یہ تھا ماضی کا لیجنڈ فلمی ولن مصطفیٰ قریشی صاحب کی کہانی۔ امید کرتے ہیں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا اور ساتھ دیے گئے بیل آپشن کو بھی پریس کر دیں۔ ملتے ہیں بہت جلد، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔